दरगाह शरीफ के पास ख्वाजा फारूक रंजुशाह ने मीडिया के साथ बात करते हुए कहा, रियासत है, इसमें भी बड़ी दरगाह है, बड़े हमारे अलिया इकराम है, बड़े आला पैमाने के अलिया इकराम है, साहब है अमीर कबीर हमारे वसल पाक का, वहाँ पे भी आस्थान शरीफ है, हमारे मखदूम साहब के आस्थान शरीफ है, शेखुल आलम का आस्थान शरीफ है। तो एक चीज़ है कि जब जहाँ तक इन अलिया इकरामों का ताल्लुक है, जो इंसानियत का पैगाम चुका, इंसान को नज़दीक लाओ, मोहब्बत करो, और रिवॉल्यूशन ऑफ लव, एक मोहब्बत अपनी जगह एक इनकलाब है, और इसको लोगों को अपने करीब ला, मोहब्बत से ला, वो तभी हो सकेगा जो हमारे सूफी बुजुर्गवार है और सूफी अवलिया कराम है, क्योंकि ताली नई जनरेशन तक पहुँच जाए। बैन अल-अक़वामी सूफी कॉन्फ्रेंस की तकरीब का सिलसिला शुरू होते ही मेहमानों का इस्तकबाल शाया निशान तरीक़े से किया गया और हज़ारों अकीदतमंदों ने ख्वाजा गरीब नवाज के तईं पेश की जाने वाली खराज अकीदत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। बेगम फौजिया गुलशाह ने प्रोग्राम के बारे में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, अजमेर में हम लोग एक इंटरनेशनल सूफ़ी फेस्टिवल कर रहे हैं, जो मतलब एक ट्रिब्यूट होगा ख्वाजा साहब के लिए, टफेथ फाउंडेशन इंडिया और कश्मीर सोसाइटी, इंटरनेशनल सेंटर फॉर कश्मीर सूफिज़म, हम सब मिलके ये प्रोग्राम कर रहे हैं। रहने वाले दुनिया के नामवर नातख्वान इब्ने बतूती ने आंसुओं की धार पर अकीदतमंदों के दिल जीत लिए। اللهم بسيره إليك وبسره لديك آمن خوفنا وأخل عثرتنا وأزهب همنا وكن لنا ولا تكن علينا أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء وعلى آله وصحبه وسلم مولاي قد ما من Thank you.
خواجہ غریب نواز کے شاہی قوالوں نے اپنی پر اثر قوالیوں سے خواجہ کے دربار میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ کشمیر کے نوجوانوں نے اپنی عقیدت پیش کر کے روحانی منظر کی عکاسی کی۔ Yes.
کانفرنس 7 دن صبح سے شام تک جاری رہی. ہزاروں لوگ اس سے مستفید ہوئے. دانشور حضرات نے صوفی بزرگان دین پر تفصیل سے روشنی ڈالی اور ان کی انسانیت نوازی کے بارے میں ساری دنیا سے آئے ہوئے مندوبین کے دل جیت لیے. خواجہ غریب نواز جنہوں نے اپنی محبت کے پیغام سے 90 لاکھ لوگوں کو دائرہ اسلام میں لایا کی درگاہ پر شہنشاہ اور بادشاہ تپتے صحراؤں پر ننگے پیر چل کر حاضری دیا کرتے تھے. آج بھی اجمیر شریف کے آنگن میں وہی روحانی سما ہے اور وہی روحانی محفلیں منعقد ہو رہی ہیں جہاں لوگوں کے دل جیتے جا